वाला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। मोहतरम सामीन और नाज़रीन, पहले ये वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएं। कई भाइयों ने ये सवाल पूछा है कि आज रात अज़ानें देने का बाज़ उलमा ने मशवरा दिया है कि अपने घरों की छतों पर चढ़ जाओ और अज़ानें दो, इज्तिमाई अज़ानें दो, ताकि ये वबा अल्लाह हमसे उठा ले। प्यारे भाई, सुन्नत पे अमल करोगे तो अल्लाह राज़ी होगा। सुन्नत के रास्ते को छोड़ के बिदआत को अपनाओगे तो अल्लाह नाराज़ होगा। किसी सही हदीस से ये बात साबित नहीं कि मुसीबत आने पर इज्तिमाई अज़ानें दी जाएं, छतों पे चढ़ा जाए। कुछ लोग कब्रों पे जाके अज़ानें देते हैं, कोई सैलाब के आने पे अज़ानें देते हैं, कोई मुख्तलिफ मौक़ों पे अज़ानें देते हैं। किसी सही हदीस से ये बात साबित नहीं है। तो इसलिए अल्लाह को राज़ी करना है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे आइए। आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को छोड़कर दीन में नए काम करेंगे तो अल्लाह राज़ी नहीं होगा, बल्कि अल्लाह और नाराज़ होगा। आपने ये वीडियो मुलाहिज़ा फरमाई, इसमें तौसीफ़ुर रहमान जो वहाबी नजदी है, इसने कहा है कि मुझे कई भाइयों ने सवाल किया है कि अपने घरों की छतों पर चढ़कर लोग अजान देते हैं, और कुछ उलमा ने कहा है कि इस तरह घरों की छतों पर चढ़कर अजान दो, तो क्या ये ठीक है कि नहीं? क्योंकि ये एक वबा है, कोरोना वायरस, जिसके ख़त्म करने के लिए ये अजानें देते हैं। तो कहता है कि देखें, ये सही नहीं है, क्योंकि किसी सही हदीस से ये साबित ही नहीं है। अब सही हदीस से साबित नहीं है, मैं पहले कुरान की आयत से साबित कर लेता हूँ, क्योंकि पहले कुरान पाक पढ़ना चाहिए ना। कुरान पाक में उसका जिक्र है, कोई उसका इशारा मिलता है कि नहीं मिलता है? तो आइए मैं आपके सामने कुरान पाक पढ़ता हूँ। कुरान पाक में सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 41 है, और ये देखिए मेरे सामने है, ये इनका कुरान पाक जो ये उम्रे में मुफ्त बांटते हैं। अब इसमें या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, इस आयत का ये तर्जमा लिखते हैं कि मुसलमानों, अल्लाह ताला का जिक्र करो, बहुत ज़्यादा करो। यानी अल्लाह का जिक्र करो और बहुत ज़्यादा। मुसलमानों यानी बात हो रही है मुसलमानों से, गैर मुसलमानों से बात नहीं हो रही। मोमिनों से बात हो रही है, ईमान वालों से बात हो रही है, बेईमानों से बात नहीं हो रही। तो जाहिर है कि अल्लाह का जिक्र फिर वही करेंगे जो ईमान वाले होंगे। अब सोचने वाली बात है कि अजान अल्लाह का जिक्र है कि नहीं है? तो यकीनन अजान अल्लाह का जिक्र है। आप कहते हैं अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, किसका जिक्र है? अल्लाह ताला का जिक्र है। अब इसमें अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह भी आता है, तो इसमें चूंकि एक मरतबा हुजूर नबी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता है, तो उलमा कहते हैं चूंकि कसरत से ज्यादा तो अल्लाह का जिक्र है, तो उस ज्यादती की बुनियाद पर जो है वो इसको जिक्र इलाही ही कहा गया है कि ये अजान भी जिक्र है। और वैसे भी कुरान और हदीस में जहां आप देखें तो मन युतिउर रसूल फक़द अता अल्लाह, मन अता या अय्युहल्लज़ीना आमनु अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, यानी अल्लाह अपनी इताअत का जिक्र करता है, फिर साथ हुजूर की इताअत का जिक्र करता है। तो अल्लाह की इताअत हुजूर की इताअत है, हुजूर का जिक्र अल्लाह का जिक्र, अल्लाह का जिक्र हुजूर का जिक्र। यानी इसको यूं समझा जाए कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने जिक्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी रखा है। तो बहरहाल अल्लाह ताला का जिक्र है अजान, अल्लाहु अकबर से ही शुरू होती है। तो अब अल्लाह ताला कहते हैं कि मेरा जिक्र करो। कैसे करो? कसरत के साथ। या अल्लाह कब जिक्र करें? सुबह करें या शाम को करें? मगरिब के बाद करें, इशा के बाद करें, रात को 10 बजे करें, 12 बजे, कब करें? जब मर्जी करो। क्योंकि ये उलमाए अहले सुन्नत तो कह रहे हैं ना कि रात को 10 बजे हर रोज अजानें दो, तो 10 बजे तो सहूलत के लिए कह रहे हैं ना। जैसे ये अहले हदीस भी कहते होते हैं 1:30 बजे जोहर की नमाज होगी, 1 बजे नमाज जोहर होगी। 1 बजे ये कौन से कुरान हदीस से साबित है? कहाँ से आबा से साबित है 1 बजे जोहर होगी? हुजूर की हदीस सही हदीस से साबित है? नहीं। तो 1 बजे क्यों रखी हुई है? कहा जी सहूलत के लिए। तो इसी तरह उलमा ने जो कहा भाई रात को 10 बजे या इतने बजे आप अजान दो, तो ये सहूलत के लिए है, फर्ज या वाजिब नहीं समझते हम इसको, नंबर 1। और कुरान पाक में अब जिक्र है कि अल्लाह का जिक्र करो, तो ये मुतलक आयत है, तखसीस नहीं है। अल मुतलक यजरी अला इतलाक़िही वल मुक़य्यद यजरी अला तक़यीदिही। ये उसूल है कि मुतलक अपने इतलाक पे जारी होता है, और अल्लाह ने ये आयत मुतलक फरमाई है, इसकी तखसीस आप लाओ, कहां से लाएंगे आप? पूरी दुनिया नजदीयत से मेरा ये चैलेंज है कि आप इस आयत से निकाल के दिखाओ अल्लाह का जिक्र, अजान निकाल के दिखाओ, और आप मुझे निकाल के दिखाओ कि ये जो हर रोज वबा के लिए रात को पढ़ते हैं, अजान देते हैं, ये जायज नहीं है, ये गलत है, बिदअत है। ये कुरान पाक की आयत से साबित है। इशारा तो है ना, इशारतुन नस्ब भी कोई चीज होती है, तो आप देखिए तो सही। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरुल्लाह,
اے ایمان والو ذکر کرو. یا اللہ ٹائم کی پابندی کا کوئی بھی نہیں, دن کی پابندی کا کوئی بھی نہیں. یا اللہ کسی وبا کے پڑ جانے پر پھر ہم دعا پڑھیں یا نہیں پڑھیں؟ کہا وبا ہو پھر بھی اگر آپ یہ اذان پڑھتے ہو تو ٹھیک ہے. یعنی اللہ نے کرونا وائرس کے خاتمے کے لیے اذان دینے پر پابندی نہیں لگائی, بلکہ اس آیت میں حکم فرمایا ذکر کرو. کرونا وائرس ہو تب بھی ذکر کرو, نہ ہو تب بھی ذکر کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر آفت سے تمہیں بچائے گا, ہر مصیبت سے تمہیں بچائے گا, ہر غم سے تمہیں بچائے گا. اب اس سے تکلیف کسے ہوتی ہے اذان سے؟ یہ مسلم شریف ہے, مسلم شریف کی حدیث پاک ہے, 857 نمبر حدیث پاک ہے. یہ دیکھیے میرے پاس 66 ہے, اس میں ذکر ہے عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال. ابو ہریرہ سے روایت ہے, کہتے ہیں کہ آقا کریم نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا اذن المؤذن ادبر الشیطان له خصاص وله حصاص, کہ جب مؤذن اذان دیتا ہے تو تکلیف شیطان کو ہوتی ہے. مؤذن اذان دیتا ہے, اذان دینے والا اذان دیتا ہے, چاہے اب اس میں یہ ذکر نہیں کہ اذان دینے والا نماز کے لیے اذان دیتا ہے, نا جب بھی اذان دے, جس مقصد کے لیے اذان دے, جب اذان دیتا ہے تو شیطان بھاگتا ہے دم دبا کے, شیطان کو درد ہوتا ہے, تکلیف. اب شیطانوں کو درد ہو رہا ہے, دیکھو جی یہ بدعت ہے. نماز تو پہلے ہی مدینہ منورہ میں بند کرا دی, تالے لگا دیے, اب کہتے ہیں اذانیں بھی نہ دو. سبحان اللہ. پہلے کہتے تھے یا رسول اللہ نہ کہو بدعت ہے, فلانا بدعت ہے, فلانا بدعت ہے, یا علی نہ کہو یہ جائز نہیں ہے, شرک ہے. اب کہتے ہیں اذانیں بھی نہ دو, یہ بھی جائز نہیں ہے, یہ شرک ہے. استغفر اللہ العظیم. اب دیکھیے یہ قرآن سے بھی ثابت ہوا, حدیث سے بھی ثابت ہوا. اب آپ دیکھ لیجئے کہ اس کے علاوہ بھی مطلب الموجب الکبیر جو ہے, معجم الکبیر, اس کی ایک روایت ہے کہ حضور نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اذا اذن فی قریۃ آمنہ اللہ من عذابہ فی ذلک اليوم, کہ جب کسی بستی میں اذان دی جاتی ہے نا تو پھر اس دن کے لیے اللہ تعالیٰ وہاں سے عذاب اٹھا دیتا ہے, وبا ختم کر دیتا ہے, مصیبت پریشانیاں بیماریاں کرونا وائرس نہیں رہتا, اس لیے اذان دیتے ہیں. ایک اور روایت ہے, حضرت مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم مروی ہیں, آپ خود روایت فرماتے ہیں کہ, اور یہ مسند الفردوس میں ہے, حضرت مولا علی نے فرمایا کہ مجھے حضور نے غمگین دیکھ کے فرمایا علی پریشان ہو, چلو گھر والوں میں سے کسی کو بولو تمہارے کان میں اذان دے, اللہ ہر پریشانی کو ختم کر دے گا. پتہ چلا غم, بلا, مصیبت, ٹینشن, پریشانی, خوف, ہراس, یہ سارے کا سارا اذان سے ختم ہوتا ہے. اسی لیے ہم اذان دیتے ہیں, اور ہم کہتے ہیں ہر ایک مسلمان کو اذان دینی چاہیے, کیونکہ اللہ کا ذکر کرنے کا آرڈر مسلمانوں کو ہے. جب یہ ذکر کرو گے تو ٹینشنیں ختم ہوں گی انشاءاللہ, اور یہ وبا بھی ختم ہوگی اللہ کے حکم سے. اب دیکھیے یہ کہتے ہیں نا یہ ثابت نہیں ہے کہ سیدی سے, یہ جو اس نے باندھا ہوا ہے, یہ جو رومال یہاں رکھا ہوا ہے فارمی مرغیوں کے وہ کلی کی طرح جناب, لال رومال ایسے کر کے, ایسے فیشنی, تو اب بتائیں کہ یہ کسی قرآن حدیث سے ثابت ہے؟ یہ کسی صحابی سے ثابت ہے کہ جناب کسی صحابی کا یہ عمل رہا ہو, کس طرح رومال یوں کر کے انہوں نے پہنا ہو؟ کیا یہ قرآن کی آیت نہیں ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ حسنہ تو سب کچھ ہے تمہارے لیے. کیا رسول اللہ کے اسوہ میں, رسول اللہ کے طریقہ میں, رسول اللہ کے لباس میں یہ لباس ہے؟ نہیں, بلکہ ٹوپی ہے اور امامہ ہے. انہوں نے امامے کو چھوڑ دیا اور امامے کی جگہ اس رسم کو, نئی بدعت کو ایجاد کر دیا. اللہ کریم ان بدعتیوں سے ہمیں محفوظ فرمائے. آخر میں ہائی ڈوز بالکل بم بلاسٹ کرنے لگا ہوں اس اعتبار سے کہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی امام محمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا نام ہی کافی ہے. آپ فتاوی رضویہ شریف میں ایک سوال کے جواب میں فرماتے ہیں, سوال ہوا کہ دفع وبا کے لیے اذان درست ہے یا نہیں؟ الجواب درست ہے. یعنی وبا, کرونا وائرس وغیرہ وغیرہ کسی بھی وائرس کو دفع کرنے کے لیے, بیماری کو ختم کرنے کے لیے اذان دی جائے. اللہ کریم اذان کی برکت سے, ذکر خدا کی برکت سے اس وبا کو ختم فرما دیتا ہے. اللہ کریم کرونا وائرس جیسی موذی مرض سے ہمیں نجات دے, جہاں جہاں مسلمان بیمار ہیں سب کو شفا کاملہ دے, اور ہمارے دارالشفا مکہ مدینہ کو جلد از جلد پھر سے جو ہے اسی طرح رونقیں ہمیں بڑھانے کی توفیق دے. ان لوگوں نے جو رونقیں کم کی ہیں, یہ بھی کسی حدیث میں نہیں ہے کہ جناب اس طرح بالکل خانہ کعبہ ہمیشہ ہی بند کر دیا جائے. اور طواف, جب پوچھا جاتا ہے کہ طواف نہیں ہو رہا تو کہتے ہیں نہیں یہاں نہیں, وہاں اوپر ہو رہا ہے. کمال بات ہے کہ نیچے اگر وائرس لگ سکتا ہے تو اوپر نہیں لگ سکتا. کیوں یہ تم نے وائرس تمہارا ابا لگتا ہے کہ جو اس کو پتہ چل جاتا ہے بھائی نیچے اگر طواف کریں گے تو وائرس تو چپک جائے گا, اوپر وائرس کرو نہیں چپکتا. واہ. بہرحال ہم آہ بھی تو کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام, تم قتل بھی کرتے ہو تو چرچا نہیں ہوتا. السلام علیکم.